घर कभी तंग नहीं होते, दिल तंग हो जाते हैं। एक ही घर में रहते हुए लोग अजनबियों की तरह रहते हैं। बात एहसास की है, बस दुआ ही की जा सकती है कि अल्लाह हम सबको हदायत दे, एक दूसरे का एहसास पैदा फरमा दे। आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाल्लाह सूरह अल कहफ की आयत नंबर 32 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, इनके सामने एक मिसाल पेश करो। दो शख्स थे, इनमें से एक को हमने अंगूर के दो बाग दिए और उनके गिर्द खजूर के दरख्तों की बाड़ लगाई और उनके दरमियान काश्त की ज़मीन रखी। इसकी तफसीर है, इस मिसाल की मुनासबत समझने के लिए पिछले रुकू की वो आयत निगाह में रखनी चाहिए जिसमें मक्का के मुतकब्बिर सरदारों की इस बात का जवाब दिया गया था कि हम गरीब मुसलमानों के साथ आकर नहीं बैठ सकते, इन्हें हटा दिया जाए तो हम आकर सुनेंगे कि तुम क्या कहना चाहते हो। इस मकाम पर वो मिसाल भी निगाह में रहे जो सूरह अल कलम आयत नंबर 70 ता 33 में बयान फरमाई गई है। नेज सूरह मरियम आयत नंबर 73 और 74, सूरह अल मोमिनून आयत नंबर 55 टू 61, सूरह सबा आयत नंबर 34 टू 36 और हामीम सजदा आयत नंबर 49 टू 50 पर भी एक नज़र डाल ली जाए। आयत नंबर 33, दोनों बाग खूब फले फूले और बारावर होने में उन्होंने जरा सी कसर भी ना छोड़ी। उन बागों के अंदर हमने एक नहर जारी कर दी। आयत नंबर 34, और उसे खूब नफा हासिल हुआ। ये कुछ पाकर एक दिन वो अपने हमसाये से बात करते हुए बोला, मैं तुझसे ज्यादा मालदार हूँ और तुझसे ज्यादा ताकतवर नफरी रखता हूँ। आयत नंबर 35, फिर वो अपनी जन्नत में दाखिल हुआ और अपने नफ्स के हक में जालिम बनकर कहने लगा, मैं नहीं समझता कि ये दौलत कभी फना हो जाएगी। इसकी तफसीर है, यानी जिन बागों को वो अपनी जन्नत समझ रहा था, कामजर्फ लोग जिन्हें दुनिया में कुछ शान शौकत हासिल हो जाती है, हमेशा इस गलत फहमी में मुब्तला हो जाते हैं कि इन्हें दुनिया ही में जन्नत नसीब हो चुकी है। अब और कौन सी जन्नत है जिसे हासिल करने की वो फिक्र करें। आयत नंबर 36, और मुझे तवक्को नहीं कि क़यामत की घड़ी कभी आएगी, ताहम अगर कभी मुझे अपने रब के हजूर पलटाया भी गया तो जरूर इससे भी ज्यादा शानदार जगह पाऊंगा। इसकी तफसीर है, यानी अगर बिलफर्ज कोई दूसरी जिंदगी है भी तो मैं वहाँ इससे भी ज्यादा खुशहाल रहूंगा, क्योंकि यहाँ मेरा खुशहाल होना इस बात की दलील है कि मैं खुदा का महबूब और उसका चहेता हूँ। आयत नंबर 37, उसके हमसाये ने गुफ्तगू करते हुए उससे कहा, क्या तू कुफर करता है उस जात से जिसने तुझे मिट्टी से और फिर नुत्फे से पैदा किया और तुझे एक पूरा आदमी बनाकर खड़ा किया। इसकी तफसीर है, अगरचे इस शख्स ने खुदा की हस्ती से इनकार नहीं किया था, बल्कि वला इन रुदित्तु इला रब्बी के अल्फाज जाहिर करते हैं कि वो खुदा के वजूद का कायल था, लेकिन उसके बावजूद उसके हमसाये ने उसे कुफर बिल्लाह का मुजरिम करार दिया। इसकी वजह यह है कि कुफर बिल्लाह महज हस्ती बारी के इनकार ही का नाम नहीं है, बल्कि तकब्बुर और फ़ख्र व गुरूर और इनकार आखिरत भी अल्लाह से कुफर ही है। जिसने ये समझा कि बस मैं ही मैं हूँ, मेरी दौलत और शान शौकत किसी का अतिया नहीं बल्कि मेरी कुव्वत और काबिलियत का नतीजा है, और मेरी दौलत लाजवाल है, कोई उसको मुझसे छीनने वाला नहीं और किसी के सामने मुझे हिसाब देना नहीं। वो अगर खुदा को मानता भी है तो महज एक वजूद की हैसियत से मानता है, अपने मालिक और आका और फरमारवा की हैसियत से नहीं मानता। हालांकि ईमान बिल्ला इसी हैसियत से खुदा को मानना है, न कि महज एक मौजूद हस्ती की हैसियत से। आयत नंबर 38,
رہا میں تو میرا رب وہی اللہ ہے اور میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا۔ آیت نمبر 39۔ اور جب تو اپنی جنت میں داخل ہو رہا تھا تو اس وقت تیری زبان سے یہ کیوں نہ نکلا کہ ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ، اگر تو مجھے مال اور اولاد میں اپنے سے کم تر پا رہا ہے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی جو کچھ اللہ چاہے وہی ہوگا، میرا اور کسی کا زور نہیں ہے، ہمارا اگر کچھ بس چل سکتا ہے تو اللہ ہی کی توفیق و تائید سے چل سکتا ہے۔ آیت نمبر 40۔ تو بعید نہیں کہ میرا رب مجھے تیری جنت سے بہتر عطا فرما دے اور تیری جنت پر آسمان سے کوئی آفت بھیج دے جس سے وہ صاف میدان بن کر رہ جائیں۔ آیت نمبر 41۔ یا اس کا پانی زمین میں اتر جائے اور پھر تو اسے کسی طرح نہ نکال سکے۔ آیت نمبر 42۔ آخر کار ہوا یہ کہ اس کا سارا ثمرہ مارا گیا اور وہ اپنے انگوروں کے باغ کو ٹیٹیوں پر الٹا پڑا دیکھ کر اپنی لگائی ہوئی لاگت پر ہاتھ ملتا رہ گیا اور کہنے لگا کہ کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہوتا۔ آیت نمبر 43۔ اور اسے کوئی ایسا جتھا میسر نہ آیا جو اللہ کو چھوڑ کر اس کی مدد کرتا اور نہ وہ خود اس قابل تھا کہ اپنا دفاع کر سکے۔ آیت نمبر 44۔ اس وقت معلوم ہوا کہ کارسازی کا اختیار خدائے برحق ہی کے لیے ہے، انعام وہی بہتر ہے جو وہ بخشے اور انجام وہی بخیر ہے جو وہ دکھائے۔ آیت نمبر 45۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، انہیں حیات دنیا کی حقیقت اس مثال سے سمجھاؤ کہ آج ہم نے آسمان سے پانی برسا دیا تو زمین کی پود خوب گھنی ہو گئی اور کل وہی نباتات بھوس بن کر رہ گئی جسے ہوائیں اڑائے لیے پھرتی ہیں۔ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی وہ زندگی بھی بخشتا ہے اور موت بھی، وہ عروج بھی عطا کرتا ہے اور زوال بھی، اس کے حکم سے بہار آتی ہے تو خزاں بھی آ جاتی ہے۔ اگر آج تمہیں عیش اور خوشحالی میسر ہے تو اس غرور میں نہ رہو کہ یہ حالت لازوال ہے۔ جس خدا کے حکم سے یہ کچھ تمہیں ملا ہے اسی کے حکم سے سب کچھ تم سے چھینا بھی جا سکتا ہے۔ آیت نمبر 46۔ یہ مال اور یہ اولاد محض دنیاوی زندگی کی ایک ہنگامی آرائش ہے، اصل میں تو باقی رہ جانے والی نیکیاں ہی ہیں، تیرے رب کے نزدیک نتیجے کے لحاظ سے بہتر ہیں اور انہی سے اچھی امیدیں وابستہ کی جا سکتی ہیں۔ آیت نمبر 47۔ فکر اس دن کی ہونی چاہیے جب کہ ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور تم زمین کو بالکل برہنہ پاؤ گے اور ہم تمام انسانوں کو اس طرح گھیر کر جمع کریں گے کہ اگلوں پچھلوں میں سے ایک بھی نہ چھوٹے گا۔ اس کی تفسیر ہے یعنی جب کہ زمین کی گرفت ڈھیلی پڑ جائے گی اور پہاڑ اس طرح چلنے شروع ہوں گے جیسے بادل چلتے ہیں۔ اس کیفیت کو ایک دوسرے مقام پر قرآن مجید میں اس طرح بیان کیا گیا ہے وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ۔ سورہ النمل آیت نمبر 88۔ تم پہاڑوں کو دیکھتے ہو اور سمجھتے ہو کہ یہ سخت جمے ہوئے ہیں مگر وہ چلیں گے اس طرح جیسے بادل چلتے ہیں، یعنی اس پر کوئی روئیدگی اور کوئی عمارت باقی نہ رہے گی، بالکل ایک چٹیل میدان بن جائے گی۔ یہ وہی بات ہے جو اس سورہ کے آغاز میں ارشاد ہوئی تھی کہ جو کچھ اس زمین پر ہے اسے ہم نے لوگوں کی آزمائش کے لیے ایک عارضی آرائش بنایا ہے۔ ایک وقت آئے گا جب یہ بالکل ایک بے آب و گیا صحرا بن کر رہ جائے گی، یعنی ہر انسان جو آدم سے لے کر قیامت کی آخری ساعت تک پیدا ہوا ہے، خواہ ماں کے پیٹ سے نکل کر اس نے ایک ہی سانس لیا ہو، اس وقت دوبارہ پیدا کیا جائے گا اور سب کو ایک وقت میں جمع کر دیا جائے گا۔
آج تک کے لیے بس اتنا ہی. نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 48 سے سٹارٹ کریں گے. تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.